यादें थीं, रिश्ते थे, अपने थे, सच्चाइयाँ थीं और वो थी जो छोड़कर जा रही थी। अपने आप को उस घर से पूरी तरह मिटा रही थी, जैसे कोई वर्क वर्क हटाता है। सारंग को पता था ये सब कितना मुश्किल था, कितना दुश्वार था। वो इस मुश्किल को आसान कर रही थी। सारंग के कंधों पर कर्जों का एक बड़ा बोझ था, उतर के नहीं देता था। वो एक नया कर्जा चढ़ा के जा रही थी। उसने सोचा था वो खुद को बदलेगी, पर यहाँ तो जिंदगी बदल रही थी। घर से जिंदगी के आसार मिट रहे थे। पहली बार वक्त पर नाश्ता ना मिला था। कपड़े वो खुद ही देख लिया करता था, आज पता ना चला। टूटे हुए बटन वाली शर्ट पहनकर निकल गया। अंदर का बिखराव था जो जाहिर हो रहा था, वरना वो दर्द छुपाकर हंसने मुस्कुराने का आदी था। चाचे की तरह दिल का बड़ा था, पर कुछ तो था जो गलत हुआ था। उसे लगा जमीन पैरों तले खिसकती जा रही है। उसे याद आया कभी वो किसी का आसमान हुआ करता था। कहानी उसी सुबह से शुरू हो गई थी जिस दिन वो लियाकत यूनिवर्सिटी हैदराबाद से MBBS करके निकला था। उसने समझा था कहानी खत्म हुई, वो सुर्खरू हुआ। कई सालों की मेहनत थी, चौथी का ख्वाब था। कुछ ख्वाबों की ताबीर बड़े लंबे अरसे बाद जाकर मिलती है, कुछ ख्वाब बड़े महंगे होते हैं। उसने भी बड़ा महंगा ख्वाब देख लिया था। उसने पहुंचते ही चाचे को कहना था, चाचा साईं, मुर्गी अंडा बड़ी आसानी से देती है, मगर ख्वाब की ताबीर बड़ी मुश्किल से मिलती है। सालों की रियाजत काम करती है। मुर्गी का फल तो लम्हे भर का है। उसे पता था बातों के बादशाह ने हंस देना है और कहना है, ये तूने मुर्गी से कब पूछा, और उसने लाजवाब हो जाना है। वो लाजवाब ही हो जाता था। और अब भी जब स्टेशन पर चाचा मोला बख्श 7-8 आदमियों के साथ फूलों के हार लिए खड़ा था, सीना फख्र से फूला हुआ था, मगर आंखों में तशक्कुर था। उसके आगे जिसका तवक्कल इंसान को इंसान बनाता है, जब वो सोने से भी अनमोल हो जाता है। सारंग सोना बनकर आया था। उन्होंने गले से लगा लिया, पेशानी का मुकद्दर चूम लिया। स्टेशन से जुलूस गोट को रवाना हुआ। छक्कड़ छक्कड़ चलते तांगे में खेतों के सब हसीन मनाजिर सारंग आंखों में बसा लेना चाहता था। चाचा बहाने बहाने से मुस्कुराता और हंसता था। तांगा रुका, ढोल वाला ढोल बजाने लगा, हो जमालों का गीत गाने लगा। बच्चे रास्ते में खड़े थे, औरतें दीवारों पर चढ़ी हुई थीं, घरों की छतें भरी हुई थीं। सारंग मुस्कुराया। किसी ने कहा, आई घोट आ गया, दुल्हा आ गया, देख दुल्हा ही तो लग रहा है अपना सारंग। सुहाई ने वहीं से जस्त लगाई, छत से सीढ़ियां फलांगती हुई नीचे आई। सारंगदा आ गए, सारंगदा आ गए। क्या दिलकश नजारा था। हुस्न नजर में होता था, मगर लोगों की चहकारें, जिनका अपना हुस्न था। कौन ना था जिसने आगे बढ़कर गले ना लगाया हो। घर में अलग इंतजार था। जीजी दरवाजे की चौखट में खड़ी थी। वो कदमों में ढेर हो गया। अब्बा ने उठाया, जीजी ने माथा चूमा, दुआ दी, कंधा थपथपाया और प्यार दिया। फुफ्फो ने बलाएं ली, चाची ने सर पर हाथ फेरा। सुहाई अदा सारंग कहकर लिपट गई और पीपल के पीछे अपना आधा चेहरा छुपाए कटोरे जैसी आंखें लिए वो खड़ी थी। पहले जो कहा था, अदा सारंग हैं, कोई मिनिस्टर नहीं आ रहे, बयान भुलाने के लिए होते हैं, उसकी मुस्कुराहट किसी से छुपती भला। सारंग ने पूछा, संध्या कहाँ है? जब सारंग ने पूछा कि संध्या कहाँ है, तो वो पीपल की ओट से निकलकर सामने आई। अदा सारंग कहते हुए मुंह में चाशनी घुलती थी। तहफ्फुज़ का एहसास होता। वो बनकर भी तो पहाड़ जैसा आया था। कितना मजबूत लग रहा था। कादावर, चौड़ा सीना, कमान जैसे बाजू, भरा भरा चेहरा, बालों को जेल से सर पर जमाया हुआ, जिसे वो तेल समझी थी, लेकिन ये जेल थी। उस शहरी जेल की वाहिद खासियत यही थी कि सरसों के तेल की तरह उसके कतरे नहीं गिरते थे। चौड़ी कुशादा पेशानी पे बाल टेढ़ी मांग के साथ जमे हुए थे, जैसे नई आती फसलों के बीच पानी की खाल सीध में बहती है। सोचने लगी, सोचते तो होंगे, हाय संदू कैसी बड़ी बड़ी लगने लगी है। रंग भी निखर गया है, बाल भी घने हो गए हैं, जिन्हें परांदा हमा वक्त अपनी कैद में रखता था। कद निकल आया है, सोहनी हो गई है। शरबती सी आंखें, वही सब जो सहेलियां बताती थी उसे, वो ऐसा सोचने लगी थी। ये वही उम्र थी जब जहन सोच चुराता है, जो सुनता है वही सोच में समा जाता है। दिल अगर मान ले तो पत्थर पे लकीर भी पड़ जाती है और फिर शऊर आने से पहले नहीं मिटती।
سارنگ نے اس کے سر پر ہاتھ رکھتے خود کو بڑا تو محسوس کیا تھا۔ سندھیا تو کب بڑی ہوگی؟ جو بچپن سے کہتا آیا تھا اب صرف سوچ کر رہ گیا، کہہ نہ سکا۔ وہ اب شعور کی باتیں کہنے سے خود کو روک لیتا تھا، جبر کر لیتا۔ شعور اس پر اپنی دھاک بٹھا رہا تھا۔ ابا کو اندازہ نہ تھا، ورنہ کہتا لڑکا ہاتھ سے گیا، چھورا اپنا نہ رہا۔ چاچا کو اندازہ ہو جاتا تھا اور اس کا دل کتکڑے لگانے لگتا۔ کہتا سارنگ میرا سونا تو شروع سے تھا، اب تو سونا بن کر آیا ہے، اور سونے کا مول چڑھے یا گھٹے پر سونا تو سدا بہار ہوتا ہے۔ یہ کہنا ہی کافی ہے کہ سونا تو بس سونا ہی ہے، ہر دور میں چلتا ہے۔ اور اب بھی سب سارنگ کو گھیرے ہوئے تھے۔ شہر کی باتیں بتا سارنگ۔ چچی سبھاگی خود اپنی زندگی میں بس 2 بار ہی شہر گئی تھی۔ پہلی بار جب نئی نئی شادی ہوئی تھی اور مولا بخش شٹل کاک پہنا کر اسے گھمانے لے گیا تھا حیدرآباد کے چڑیا گھر۔ دوسرا ہسپتال جب سندھو کی پیدائش ہوئی تھی۔ اللہ اللہ خیر صلاح۔ عورت میاں کی نظر میں تب لاڈلی بنتی ہے جب نئی نئی بیاہ کر آئی ہو یا جب اسے اولاد کا تحفہ دے رہی ہو۔ اس کے بعد تو بقول جی جی ماں ہفے ہی ہفے۔ عورت کو جب اولاد ملتی ہے تو سمجھو کائنات مل گئی، پھر وہ شوہر کو بھی نہیں پوچھے گی۔ بچوں کے بھی بچے ہو جائیں پھر نہیں بدلنا، چاہے نانی دادی کے عہدے پر فائز ہو جائے، مگر عورت نے ماں ہی رہنا ہے۔ عورت بس ایک بار ماں بن جائے، اس پر باقی سارے نقش مٹنے لگتے ہیں، باقی سارے رشتے دھندلے پڑنے لگتے ہیں، باقی سب فرائض پچھلی صف میں کھڑے ہو جاتے ہیں۔ وہ ماں بننے میں عمر بتا دے گی، تب بھی کہے گی ابھی کچھ فرض باقی رہتا ہے، بچوں کے بھی بچے کھلانے لازم و ملزوم ہیں۔ سارنگ کے پاس وہی سگی ماں نہ تھی، پیدا کرتے ہی مر گئی۔ وہ تو اسے پیدا کرنے کی خاطر ہی پیدا ہوئی تھی۔ کتنا لمبا سفر کیا، اور جب سارنگ آیا تو وہ نہ رہی۔ گھر کا ہر ایک فرد اس کے لیے تناور درخت بن کر چھاؤں کیے کھڑا تھا۔ مجال ہے جو گرم ہوا بھی لگے اور جی جی اسے سامنے کر دیں، اپنے پروں میں چھپا لیتی تھی۔ چاچا تو تھا ہی سارنگ کے لیے دھرتی، سندھ کی سرزمین بن جاتا تھا۔ باپ اس کا حسن بخش تھا، ماں کی جگہ مولا بخش نے لے لی تھی۔ جی جی ماں دعا کا رستہ، دعا کا دریا، اس کی چھاؤں اور اس کی پناہ۔ چچی کو گود جھڑکنے کی بڑی عادت تھی، مگر خدا گواہ تھا کہ سندھیا سے زیادہ کھانے پینے پہننے اوڑھنے میں سارنگ کا خیال رکھتی تھی۔ سردی ابھی اپنے آنے کی خبر دیتی، اس سے پہلے سویٹر بننا شروع کر دیتی۔ مولا بخش کو کسی تہوار پر اجرک پہنائی جاتی، وہ چھپا کے سارنگ کے نئے جوڑے کے لیے رکھ لیتی۔ سارنگ کے اسکول سے کالج تک، کالج سے میڈیکل کالج تک، ہر 4 چھٹیوں میں وہ جب گھر آتا تو گویا بہار آ جاتی۔ پہلے پہل لطیفے سناتا اور کتابوں کی کہانیاں لے کر بیٹھ جاتا۔ ہاسٹل کی دنیا کی سیر کراتا، شہر کی سڑکوں اور رستوں، ٹریفک اور گاڑیوں کے قصے ہوتے تھے۔ اب کی بار بڑا بن کر آیا تھا، سوائے ایک آدھ کے باقی ساری چیزیں جیسے زندگی کا ثانوی حصہ بن کر رہ گئی تھیں۔ وہ اپنے مرکز کی طرف آ رہا تھا، اس کی نگاہ اب ارد گرد کے شور و غل سے ہٹ کر سیدھ میں دیکھنے لگی، صاف ستھرا ناپ تول کر بولتا ہوا۔ گھر کی عورتوں میں تو نئی روح پھونک دی گئی، کیسے رشک بھری نظروں سے دیکھنے لگی تھیں۔ جی جی تو جی جی تھیں، 100 بلائیں ویسے ہی لے لیتی تھی۔